बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। PTI की चलती हुकूमत को रुखसत करने में कौन कौन से किरदार शामिल थे? आज काशिफ अब्बासी के प्रोग्राम में साबिक गवर्नर सिंध मोहम्मद ज़ुबैर ने सारे राज़ों पर से पर्दा उठा दिया। उन्होंने हर उस किरदार को बेनकाब करके रख दिया जो उस साजिश में शरीक थे। तो चलिए आइए उन्हीं की ज़बानी सुनते हैं। ये भी कहा कि इमरान खान की हुकूमत गिराने का इल्ज़ाम, अमेरिका से मिलकर हुकूमत गिराने का इल्ज़ाम सरासर झूठ है। ज़ाहिर आप अमेरिका का तो नहीं बता सकते कि कोई था, मैं कैसे बता सकता, लेकिन उनका रोल था हुकूमत गिराने। काशिफ आपके अपने बहुत से क्लिप्स होंगे जिसमें वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस से 6 महीने पहले अगर आप चले जाएं, क्योंकि वो मूवमेंट चल रही थी ना PDM की, तो उसमें वन ऑफ द ऑप्शंस वाज वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस और कन्फ्यूजन रहती थी। सो हम उसको डिफेंड करते थे कि हम क्यों नहीं कर रहे। उसमें हर PMLN लीडर बाशमूल मेरे हम ये कहते थे कि पाकिस्तान में कोई वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस फौज की सपोर्ट के बगैर हो ही नहीं सकता। तो जब वो मोमेंट ऑफ ट्रुथ आया था तो ये एक मैंने सवाल पूछा था कि हम तो ये कहते रहे हैं कि फौज की मदद के बगैर हो ही नहीं सकता। सबके क्लिप्स मौजूद हैं और उससे 6 महीने 4 महीने 2 महीने पहले तक हैं, एंड सडनली दिस वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस। तो अब कैसे हो रहा है? तो अब वो क्या जवाब मिला? मसला ये था, हाँ देखें ना कि कभी ना कभी एक तो वो देखें एक रीज़न जो मैं जहाँ तक समझता हूँ बहुत बड़ा रीज़न ये था कि जनरल फैज़ के हवाले से लोगों को खतरात थे कि नवंबर 2022 में वो चीफ बन जाएंगे और खेल ख़त्म हो जाएगा। एक था ज़ाहिर शौक होता है पावर में आने का, यार इमरान खान डंप हो रहा है भाई, अभी किस चीज़ का इंतजार कर रहे हैं? ये ना सोचें कि क्या हम करेंगे। आपने कहा जब मोमेंट ऑफ ट्रूथ आया तो मैंने ये सवाल पूछा, उसका जवाब क्या मिला कि क्यों हम वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस कर रहे हैं? जी कभी ना कभी कुछ ना कुछ तो कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। किसने कहा था? अब ये छोड़ दे, मैं ये नहीं बताऊंगा। मरियम नवाज शरीफ साहब ने कहा? नहीं मरियम नहीं कहा था। बट ये देखें ना, बात ये होती है, आज मुझे नहीं पता PTI कैसे रिएक्ट करेगा, बट द रियलिटी अबाउट पाकिस्तान इज कि इट्स नॉट जस्ट कि आप पावर से बाहर हैं, इट इज़ ऑल्सो अबाउट वो जो आपके ऊपर केसेस बने हुए हैं और वो केसेस गले का फंदा होते हैं। अगर इफ़ यू नेवर कम ऑन द राइट साइड, जिस तरह परवेज इलाही का ले लें ना, आप एक एग्जांपल ले लें, 40 साल तक ही वाज ऑन द राइट साइड ऑफ द एस्टैब्लिशमेंट, ठीक और थाने भी नहीं गए 5 मिनट के लिए, एक दफ़ा ऑन द रॉन्ग साइड आए, वो पिछले 1 साल से अंदर बंद है, 15 बेलें हो चुकी हैं, केस पे केस होता रहता। तो ये तो इससे ज्यादा और क्या क्लैरिटी? हाउ अनफॉर्चुनेट इज दैट। जी, हमारा सिस्टम का ये वो है। सो आप ये कह रहे हैं कि मियां साहब को लंदन में बाजवा साहब ने भेजने में उनका बड़ा किरदार था, और हुकूमत गिराई जो नो कॉन्फिडेंस हुआ उसमें भी कॉम्प्रोमाइज किया गया, और एडमिटेडली कॉम्प्रोमाइज किया गया मुस्लिम लीग नून की जानिब से। देखिए उसमें 2 मेजर पॉलिटिकल पार्टीज थी जो आपको पता है, जो पहले इमरान खान को तो सर वो तो शहबाज शरीफ साहब खुद गाड़ी की पिछली सीटों पे बैठ के जाएगा। ये मुझे नहीं पता गाड़ी की पिछली सीटों जाने देना, ये सीरियसली नहीं पता। वो तो कोई कहता डिक्की में बैठ के जाते थे मजाक के। बट बात ये है कि जनरल बाजवा साहब के साथ राब्ते थे ना, जाहिर सी बात है। देखें एक मैं आपको हिस्टोरिकल बात बता दूं, मलिक साहब को नेगोशिएटर हमारे वाले वाला मलिक अहमद साहब, पता है सारों को, सब पता है सारों का नेगोशिएटर, बिकॉज़ ही वाज वेरी क्लोज। लेकिन बाजवा साहब के करीब थे, मुज़ाकरात कार भी यही थे ना। लेकिन वो देखें उसके लार्जर जो पहलू था ना, PMLN में 2 धड़े थे, एक मज़ामती और एक मफामती। मज़ामती ने अपना काम कर लिया था, PTM लॉन्च हो गया, वो सब नेम कॉलिंग हो गई, जजेस की क्लास ले ली गई और कंसिस्टेंट हुई, और उसकी वजह से पुश बैक हुआ और नेगोशिएटिंग टेबल पर आने का मौका मिला। मज़ामत होगी तो मफामत होगी। जी बिल्कुल, मज़ामत होगी तो मफामत होगी। वो इसलिए कहा गया था कि जब शहबाज शरीफ साहब ने टेक ओवर कर लिया, कोइंसिडेंस ये था कि PTM मूवमेंट के की पीरियड में शहबाज शरीफ साहब अंदर थे, तो मज़ामती बयानियाँ बिल्कुल खुल के, उनको मौका ही नहीं मिला कि भाई मुफाहमत होनी चाहिए, बिकॉज ही वाज नेवर इन फेवर ऑफ एनीथिंग के जिससे टकराव हो, ही वाज नेवर इन फेवर। तो उन्होंने जब वो मुफाहमती शुरू किया था ना, तो उस वक्त से ये हालात जो थे, एक हमें भी महसूस हो रहा था कि ये सही डगर पर अब चल रहे हैं। ये बताएं कि वो कहते हैं कि मैंने आखिरी एक्सटेंशन की ना कभी ख्वाहिश की, ना किसी के सामने इजहार किया, ना किसी को मजबूर। आखिरी कौन सी? ये जो नहीं हुई, जिसके बारे में कहा जाता है। देखें जो मैंने एक से ज़्यादा बड़े ऑथेंटिक सोर्सेज से जो मुझे पता है, बिल्कुल लास्ट मोमेंट तक ट्राई कर रहे थे। एक तो फैक्ट है जो कि दो चीज़ें, इमरान खान ने एक इंटरव्यू में आफ्टर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस ये बताया कि जी जब हमें पता चला कि नून लीग ने उनको एक्सटेंशन की कमिटमेंट की है, तो हमने कहा हम भी आपको दे देंगे। ठीक है, बोथ थिंग्स वर ट्रू, बोथ द पार्टीज हैड कमिटेड कि हम आपको दे देंगे।
اس کے بعد تھوڑا سا پی ایم ایل این جب آ گئی حکومت میں تو ویور کرنا شروع ہو گیا کہ جی یہ تو صحیح نہیں ہوگا. بٹ ٹل دا اینڈ, ٹل دا ویری اینڈ, November of 2022 he was trying his very best to seek extension کیونکہ وہ اس وقت چاہتے تھے کہ وہ پاکستان کو ٹھیک کر کے ہی جائیں. سو نومبر 2022 تک جی وہ ایکسٹینشن کی خواہش کر رہے ہیں. اب وہ جو انہوں نے دیکھیں, کیا پی ایم ایل این کی طرف سے یہ گرین سگنل جو دیا تھا وہ میاں نواز شریف صاحب نے دیا تھا کہ آپ کو دے دیں گے ایکسٹینشن؟ میرا خیال ہے ان کے علاوہ تو کوئی دے بھی نہیں سکتا تھا. مطلب ہی ٹیکس دوز میجر ڈیسیشنز. 2019 کا بھی جو تھا اس میں بھی ظاہر ہے آپ کو یاد ہوگا لندن جب بلایا تھا اور 2019 میں کہ جی جب دے رہے تھے. بائی دا وے اس میں پی ٹی آئی کو زیادہ بلیم کرتا ہوں کہ پی ٹی آئی شوڈ ہیو تھاٹ تھرو کہ یہ پی ایم ایل این کیوں دے رہی ہے ایکسٹینشن. چیف ہمارا ہے یہ, اور پی ایم ایل این بڑھ چڑھ کے ایکسٹینشن دے رہی ہے. there must be something behind it. یہ تو پتہ کرو. اور ہم کیوں اس میں پڑھ رہے ہیں؟ یہ تو ٹریپ ہے. The moment آپ نے یہ ایکسٹینشن دی, and by the way, please remember, this was weeks after میاں نواز شریف had left for London. وہ جو 2019 والی تھی. بالکل ٹھیک. سو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ ایکسٹینشن بھی باجوہ صاحب نومبر 27 نومبر کو انہوں نے ریٹائر ہونا تھا, نومبر تک وہ کوشش کرتے رہے, مڈ نومبر تک کوشش. پہلی ایکسٹینشن جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ادھر فیصلہ ہوا تھا, یہ بھی باجوہ صاحب کی کوششوں سے ہوا تھا؟ باجوہ صاحب دیکھیں, کئی چیزیں ہوتی ہیں جو میں آپ کے ایگزیکٹ دل کا حال تو نہیں جان سکتا, بٹ آپ جنرلی دیکھتے ہیں 2+2 کر کے تو آپ کہتے ہیں خواہش تو ہے ان کی. اور وہ ہی ہیڈ بیکم اے کنگ میکر آفٹر دا ڈسکوالیفیکیشن آف نواز شریف ان 2017. تو عمران خان بھی لارجلی اب انہی پر ڈپینڈ کر رہے تھے ٹو گیٹ ان ٹو پاور. پی ایم ایل این کا توڑ پھوڑ کیا جا رہا تھا, وہ بھی انڈر ہز اون ڈائریکشن سے ہو رہا تھا, سب کچھ ہو رہا تھا. تو اب وہ سب کرنے کے بعد وہ صرف ایک فرسٹ ٹرم کر کے تو جانے والے نہیں تھے. ایک نیچرل خواہش تھی, اور اس کی جو مظاہرہ تھا, جو کی ڈیسیشن میکنگ فورمز تھے, ایک اکنامک بہت بڑا, آج کل جیسے SIFC ہے نا, اس کا ٹائپ کا تو نہیں تھا, بٹ اس میں ڈائریکٹلی ان کو انکلوڈ کیا گیا تھا. ایسے اب بچے تو نہیں تھے وہ کہ ان کو انکلوڈ کر دیا گیا. سو ہی وانٹڈ ٹو پلے اے رول. لیکن والد صاحب تو کہتے رہے کہ میں تو پہلی ایکسٹینشن بھی نہیں چاہتا. نہیں, میرا نہیں خیال ہے صحیح بات ہے. نہیں چاہتے تھے تو نو کر دیتے. اگر آپ کی اتنی مجبوری ہے تو جنرل کیانی نے ایکسٹینشن لیا تھا, اینڈ آئی تھاٹ بہت سے لوگوں نے کہا کہ وہ بعد میں ریگریٹ کرتے تھے کہ سیکنڈ ٹرم وہ لیم ڈک چیف تھے. بٹ پاکستان میں وہ جو 90s کا ایک پیریڈ تھا, اس کے علاوہ تو سب ہی زبیر صاحب آپ کو شاید یاد ہوگا جی جب ایکسٹینشن کا ووٹ دیا مسلم لیگ نون نے, جی آپ اس دن میرے پروگرام میں آئے. اچھا, فون آپ نے کہا مریم نواز اس کے خلاف تھی, ان کو نہیں پتا. جی یہ کیا چکر؟ یہ میں آپ کو ویسے آج ایک حقیقت بتا دوں کہ مریم نواز بہت سی چیزوں میں ان کا ویو انڈیپینڈنٹ ہوتا تھا, انڈیپینڈنٹ آف ایون جو لنڈن کی جو وہ بیٹھک ہوئی تھی اس میں obviously she was not involved. اب کہنے کو تو جی وہ بیٹی ہیں, اپنے باپ سے پوچھ سکتی ہیں, باپ سے کیا پرویز. آپ نے کہا ان سے مشورہ نہیں کیا گیا. میں نے کہا جی یہ کہاں چیز ہے, مجھے اچھی طرح یاد ہے اسے. میں نے کہا ایک چیز ہوتی ہے جس کو ٹیلی فون کہتے ہیں, ایجاد ہے جو پاکستان دنیا میں ہوئی ہے, ہم بھی اس کو استعمال کرتے ہیں. فون اٹھا کے والد صاحب سے پوچھ کر سکتی تھی نا. لیکن دیکھیں مریم نواز جو میں نے دیکھا ہے بہت قریب سے, صرف اس ایشو, یہ تو بہت بڑا ایشو, چھوٹی سے چھوٹی چیز پر بھی she would depend on میاں نواز شریف and listen to him even when she had a completely different point of view. تو دیکھا ناظرین کہ کس طرح محمد زبیر نے تمام تفصیلات کو کتنی دلیری کے ساتھ عوام کے سامنے بیان کیا, اور ووٹ آف نو کانفیڈنس کو کامیاب بنانے میں کون کون سے کردار شریک تھے, سب کو ایک ایک کر کے عوام کے سامنے رکھ دیا. تو ناظرین ایسی مزید ویڈیوز ہم آپ تک پہنچاتے رہیں گے. تب تک اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ و ناصر.